मियां नवाज शरीफ को मुस्लिम लीग नून का एक बार फिर सदर बनाने की पूरी तैयारी हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून के कुछ लोग ये कहते हैं कि हमें अपनी पार्टी को सरवाइव करने के लिए, अपनी पार्टी को बचाने के लिए, अपनी पार्टी की मकबूलियत को आसमानों तक पहुंचाने के लिए मुज़ाहमती बयानिए की ज़रूरत है। इसलिए मियां नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के सदर बनेंगे तो वो मुज़ाहमती बयानिए इख्तियार करेंगे और शहबाज शरीफ साहब जिस तरह से आजकल हुकूमत कर रहे हैं या जिस तरह से पहले वो हुकूमत करते रहे हैं उसी तरीके से वो मामलात को आगे चलाएंगे। यहाँ पे हमने बात ये करनी है कि मुस्लिम लीग नून अगर वो मुज़ाहमती बयानिया अपना लेती है पाक फ़ौज के ख़िलाफ़, मुज़ाहमती बयानिया इसी को कहा जाता है कि आपने पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ जो भी आप कह सकते हैं वो कहें, दिल से कहें, जान से कहें, ऊपर से कहें, नीचे से कहें, उसको अमूमी तौर पर पाकिस्तान में मुज़ाहमती बयानिया समझा जाता है, माना जाता है। मुस्लिम लीग नून के हलकों की तरफ से अमूमन ये कहा जाता है, जैसे जावेद लतीफ़ साहब हो गए, कि हमने मुज़ाहमती बयानिया छोड़ दिया था तो उस वजह से मुस्लिम लीग नून पस्तियों में चली गई। मुस्लिम लीग नून की तरफ से बाकी भी कई पार्टियों की तरफ से, कई लोगों की तरफ से कहा जाता है कि मुज़ाहमती बयानिया आपकी कामयाबी की ज़मानत है। मियां नवाज शरीफ साहब मुज़ाहमती बयानिया की बिना पर बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ जिस तरह से वो रहे, अदारों के ख़िलाफ़ जिस तरह से बातें करते रहे, मियां नवाज शरीफ ने एक मौके पर कहा था मैं तो महाज राय की वजह से पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना हूँ, पाकिस्तान की सियासत में अरूज तक गया हूँ। ये मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया था। तो बहरहाल ये कहा जाता है कि जी मुज़ाहमती बयानिया ज़रूरी है। तो मुज़ाहमती बयानिया है क्या? पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलने वाले को कहते हैं कि ये मुज़ाहमती बयानिया है। मैं इससे हरगिज़ इत्तेफाक नहीं करता कि आप पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलें वो आपका मुज़ाहमती बयानिया हो गया और वो आपकी कामयाबी की ज़मानत बन गया। मुज़ाहमती बयानिया पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ जहर उगलना, पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें करना, बयान देना, पाक फ़ौज की किरदार कुशी करना, ये कतई तौर पर मुज़ाहमती बयानिया नहीं है। मुस्लिम लीग नून के लीडर आजकल कहते हैं कि हमारी जगह इमरान खान ने मुज़ाहमती बयानिया अपना लिया तो वो कामयाबी के झंडे गाड़ने लगा है। इमरान खान को इतनी ज़्यादा अक्सरियत मिल गई, इतनी ज़्यादा सीटें मिल गई, इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा हो गया। ये तो इनकी राय है कि इमरान खान पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ चले गए हैं, जबकि इमरान खान कहते हैं ये फ़ौज मेरी फ़ौज है, मैं इस फ़ौज के साथ हूँ। बहरहाल इमरान खान की मकबूलियत की दीगर वजूहात भी हो सकती हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ को शायद उनके दोस्तों ने बावर करवाया है कि मुज़ाहमती बयानिया ही हमारी कामयाबी की ज़मानत है। ये किस तरह से कहा जा सकता है कि मुज़ाहमती बयानिया पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ आप बातें करें तो लोग आपके साथ मिल जाएंगे? मैं समझता हूँ लोग असूलों के ऊपर खड़े होने वाले सियासतदान के हामी होते हैं, उसी की कामयाबी की ज़मानत बन जाते हैं। लेकिन जो मुज़ाहमती बयानिया की बात कर रहे हैं वो दुरुस्त नहीं है, हरगिज़ भी दुरुस्त नहीं है। अगर कोई समझता है कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें करना ये मुज़ाहमती बयानिया है और कामयाबी की ज़मानत है तो मौलाना फजल रहमान आजकल सबसे ज़्यादा पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें करते हैं, अक्सर मैंगल भी करते हैं। ये आज से नहीं बल्कि अख्तर मैंगल ANP वाले कब से पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ एक बयानिया अपनाए हुए हैं। तो फिर तो मियां नवाज शरीफ से ज़्यादा, इमरान खान से ज़्यादा और जितनी देर से उनका बयानिया जारी है उनकी मकबूलियत होनी चाहिए, लेकिन उनकी मकबूलियत नहीं है। क्या आज इंतखाबात हो जाए, मौलाना फजल रहमान जिस तरह से पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा बातें करते हैं, उनकी मुखालफत करते हैं, उनके हवाले से जो कुछ भी कहते हैं वो पाक फ़ौज बर्दाश्त कर रही है तो बहुत बड़ी बात है। तो क्या आज अगर इंतखाबात हो जाते हैं तो मौलाना फजल रहमान 2/3 अक्सरियत ले जाएंगे? नाज़रीन आपका क्या ख्याल है? मौलाना फजल रहमान क्या वाकई मुज़ाहमती बयानी को लेकर आगे आएंगे? इलेक्शन में जाएंगे तो लोग उनको इतने वोट दे देंगे कि मौलाना फजल रहमान 2/3 अक्सरियत से जीत के हुकूमत बना लेंगे? अगर आपका जवाब नहीं में है तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब मुज़ाहमती बयानी अगर इख्तियार करते हैं, इनके पीछे असूल नहीं हैं, तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब कैसे कामयाब हो सकेंगे? बहरहाल मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये हिकमती अमली तरतीब दी गई है। कहा यही जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब मुज़ाहमती बयानी इख्तियार करेंगे और शहबाज शरीफ साहब वो मुफाहमत की बात करेंगे। आपकी पार्टी हुकूमत में है। वैसे मियां नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये मौक़िफ़ रहा है कि हुकूमती ओहदे अलग और पार्टी के ओहदे अलग होने चाहिए। एक आध दफ़ा तो ऐसा करने की कोशिश भी की गई है, लेकिन मियां नवाज शरीफ के साथ ही मुस्लिम लीग नून चलती है। मियां नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के सदर नहीं थे
تو اس کے باوجود بھی مسلم لیگ نون کے اوپر مکمل کنٹرول میاں نواز شریف کا شروع سے لے کے آخر تک رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے صدر بن گئے تو اس کے باوجود بھی میاں نواز شریف صاحب کا کنٹرول ہے۔ تو اب میاں نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے صدر بن جائیں گے تو کچھ بھی نہیں بدلے گا، یہی پالیسیاں چلیں گی، یہ سارا کچھ ہوگا۔ اور مزاحمتی بیانیہ کا جہاں تک تعلق ہے، میں نہیں سمجھتا کہ میاں نواز شریف صاحب مزاحمتی بیانیہ، ان کا بھائی حکومت میں ہے، ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہے، میاں نواز شریف صاحب مزاحمتی بیانیہ افورڈ کر سکیں گے، ایسا ممکن نظر نہیں آتا۔ یہ تو آپ فرقہ ہی پھاڑ دیں کہ میاں نواز شریف صاحب مزاحمتی بیانیہ پاک فوج کے خلاف کچھ کہہ سکیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میاں نواز شریف صاحب ایسا کچھ کہہ سکیں۔ اگر مسلم لیگ نون کی طرف سے یا اس کے کسی بھی حصے کی طرف سے پاک فوج کے خلاف جانا ہے، بلکہ تو پاک فوج کے خلاف جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اصولوں پر سیاست کریں۔ اگر آپ کو پاک فوج سے کوئی تحفظات ہیں تو پھر آپ بات کریں۔ خلاف ہونے والی کیا بات ہے، کیا منطق ہے کہ پاک فوج کے خلاف آپ کو جرنیلوں کی پالیسیوں پر بات کر سکتے ہیں، بات آپ کریں، لیکن جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ پاک فوج کے خلاف بیانیہ اپنانا ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ میاں نواز شریف صاحب ایسا بیانیہ بنائیں گے اور وہ افورڈ کر سکیں گے۔ اگر مسلم لیگ نون یا کوئی حصہ پاک فوج کے حوالے سے ایسا بیانیہ بنانا چاہتا ہے کہ پاک فوج کی پالیسیوں کی مخالفت کرے تو پھر آ جائیں میدان میں، چلے جائیں پھر حکومت چھوڑ کے۔ تو کیا مسلم لیگ نون حکومت چھوڑ سکتی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اگر مسلم لیگ نون کی قیادت کی طرف سے، میاں نواز شریف کی طرف سے حکومت چھوڑی جائے گی تو پھر زیرو سے معاملہ شروع ہو جائے گا۔ میاں نواز شریف صاحب کی سزا کتنے سال ابھی باقی تھی؟ 10 سال میں سے کتنے رہتے تھے؟ مریم نواز شریف صاحبہ کے کتنے رہتے تھے؟ تو پاکستان ہے، یہاں پہ عدالتیں اپنا کام دکھانے میں 1 منٹ نہیں لگاتی، 1 دن نہیں لگاتی۔ جس طرح سے میاں نواز شریف صاحب کی ضمانتیں ہو گئیں، جس طرح سے ان کو قید کیا گیا تھا، جس طرح سے عمران خان کو قید کیا گیا، ان کو سزائیں دی گئیں، اسی طرح سے میاں نواز شریف صاحب کو سزائیں دی گئی تھیں۔ کس طرح سے لمحوں میں ساری سزائیں ختم ہو گئیں۔ بہرحال بات وہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے صدر بن جائیں گے۔ یہ تو ہو جائے گا کہ میاں نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے صدر بن گئے، پارٹی عہدے الگ ہو گئے، حکومتی عہدے الگ ہو گئے۔ شہباز شریف صاحب اس حوالے سے قطعی طور پر مزاحمت نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میری سیاست میاں نواز شریف صاحب پر منحصر ہے۔ میاں نواز شریف صاحب اگر نہ ہوں تو پھر شہباز شریف کی کوئی سیاست نہیں ہے۔ تو اس لیے شہباز شریف صاحب کی طرف سے کوئی مزاحمت نہ کرنے کا امکان ہے، نہ ہی کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پڑی ہے صدارت، انہوں نے صدارت چھوڑ دی۔ میاں نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے صدر بن جاتے ہیں تو کل ایسے حالات ہو جاتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر پاکستان کے وزیر اعظم بن جاتے ہیں، تو وہ جو اصول پرنسپل ابھی قائم کیا گیا ہے، طے کیا گیا ہے کہ پارٹی عہدے الگ اور حکومتی عہدے الگ، سب سے پہلے میاں نواز شریف صاحب تیسری بار، چوتھی بار، بلکہ چوتھی بار وزیر اعظم بنتے ہی مسلم لیگ نون کا عہدہ نہیں چھوڑیں گے، مسلم لیگ نون کا عہدہ بھی اپنے پاس رکھیں گے، وزیر اعظم بھی بنیں گے۔ ویسے تو میں سمجھتا ہوں کہ عہدوں میں ایسی کوئی چیز ہے نہیں، پرسنالٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آصف علی زرداری صاحب کو آپ دیکھ لیں کہ 2008 میں ان کی پارٹی اقتدار میں آئی، آصف علی زرداری صاحب بعد میں صدر بن گئے، ان کے پاس کوئی پارٹی عہدہ نہیں تھا، لیکن انہوں نے، اور صدر کو کہا جاتا ہے کہ بے اختیار صدر ہوتا ہے، آصف علی زرداری نے اس وقت اور اس کے بعد بھی پارٹی کو اس طریقے سے چلایا کہ کسی کو ہلنے جلنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ جو آصف علی زرداری بطور صدر کہتے تھے، چاہتے تھے، اس کے بعد بھی اور اس سے پہلے بھی پارٹی میں وہی کچھ ہوتا تھا۔ اور میاں نواز شریف کا مسلم لیگ نون پر آصف علی زرداری کے پیپلز پارٹی پر کنٹرول کی طرح ہی کنٹرول ہے، بلکہ تھوڑا سا میاں نواز شریف کا مسلم لیگ نون پر کنٹرول زیادہ مضبوط ہے۔ اور جب مسلم لیگ اقتدار میں آ جاتی ہے تو پھر پارٹی صدر کا اور وزیر اعظم کا کنٹرول بالکل ہی مضبوط ہو جاتا ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے صدر بن کے کوئی انہونا کوئی کام نہیں کریں گے، نہ ہی کوئی ایسا امکان نظر آتا ہے۔ تو جہاں تک یہ تعلق ہے کہ میاں نواز شریف صاحب پاک فوج کے حوالے سے بیانیہ تبدیل کر لیں گے، جب تک شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے، مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، میاں نواز شریف صاحب یہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ اس لیے اسی نوکری پر مسلم لیگ نون کے سارے لیڈر جو حکومتی عہدے پر ہیں، جو پارٹی کے عہدے پر ہیں، کام کریں گے اسی تنخواہ پر۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔